अस्सलाम नाज़रीन, सरावर कदा आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, गडापुर फारिग हुआ है, लेकिन ऐसा महसूस हुआ है कि पाकिस्तान का जो प्राइम टेलीविजन है उसने अपना मुंह फुला दिया है। उनका मुंह फवारा बन चुका है। पाकिस्तान के मीडिया पर क्या हुआ वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, पंजाब के अंदर एक बड़ा खौफनाक किस्म का तसादुम हुआ है, सूरत खराब हो गई है। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। जहां से जो खबरें आ रही हैं वो वहां से जो अपडेट आ रही हैं कि लाहौर में जो क्रैकडाउन किया गया है, पंजाब में इस नाज़रीन एक मजहबी जमात है साद रिजवी साहब की, और उनका बहुत बड़ा वोट बैंक है। मिलियंस में ये वोट लेते हैं, बड़ी मैसिव प्रेजेंस है इनकी पॉलिटिकली पंजाब के अंदर। उन्होंने नाज़रीन फलस्तीन के हक में एक एहतजाज की कॉल दे रखी है, जो कि फैजाबाद से लेकर अमेरिकन एम्बेसी तक, यानी कल के दिन जुमे वाले दिन वो जाएंगे। लेकिन एक दिन पहले ही क्रैकडाउन, उनका जो मरकज है, उनकी जो अहम तरीन यानी जो मसाजिद के अंदर ये लोग मौजूद हैं, इनकी प्रेजेंस मौजूद थी, उन मसाजिद पर धावा बोला गया है। बाकायदा से मसाजिद में से एक सीट कर निकाला गया है, शेलिंग की गई है, शेल्स मसाजिद के अंदर जाकर मारे गए हैं। उससे भी ज्यादा खौफनाक बात यह है कि नाज़रीन ये जमात ये क्लेम कर रही है कि तकरीबन 4 लोगों की जानें चली गई हैं। यानी इतना खौफनाक तसादुम हुआ है कि स्ट्रेट फायरिंग हुई है, गोलियां चली हैं, डंडे, लाठियां, रबर बुलेट्स, मार दो, घसीटो, गिरफ्तारियां, सर फटे हैं। तो बड़ी खौफनाक किस्म की सूरत बनी है। ये समझ से बाहर है नाज़रीन कि ये किसकी सोच है कि कोई एहतजाज करेगा तो आपने सो गोलियां मार रही हैं। फिर नाज़रीन फलस्तीन के मामले के ऊपर जो मगरबी ममालिक हैं, जो यूरोप है, जिन्हें हम कहते हैं कि ये जहन्नमी हैं, ये दोज़ख के अंदर जाएंगे, इनके अंदर इंसानियत नहीं है, हम लोग पारसाए हैं, हम लोग जन्नती हैं, और जन्नत का हमने यानी ठेका लिया हुआ है कि हम लोग सब, हर बंदा उठकर जन्नत में जाएगा। यानी हमें बाकी चीजें छोड़ दें कि हम कितने बड़े नौसरबाज हैं, मुनाफिक हैं, किस कदर हमारी बदबूदार शख्सियत है, वो छोड़ दें। लेकिन हम जन्नत के टिकट हम नाज़रीन हमने माथे के ऊपर चिपकाए हुए, और वो मगरब इंसान दोस्त ममालिक नाज़रीन, वहां के जो लोग मिलियंस में बाहर निकले, रिकॉर्ड कायम हुए फलस्तीन के हक में, जो लोग वहां पर बाहर निकले, कोई क्रैकडाउन नहीं हुआ, पीसफुल प्रोटेस्ट था। गोलियां नहीं मारी गई, लाठियां नहीं मारी गई, डंडे से सर नहीं फाड़े गए, बंदे उनके गिरफ्तार नहीं हुए, बल्कि उन्होंने डेमोन्स्ट्रेशन की, प्रोटेस्ट किया, आवाज उठाई, क्राइसिस ग्लोबल क्रिएट किया, रोला डाला उन्होंने, और उसके बाद वो वापस डिस्पर्स हो गए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन पहले सेनेटर मुश्ताक को घसीटा जाता रहा, उनकी बेगम को, फिर उन्होंने धरना दिया, उस धरने के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी गई, और अब ये मजहबी जमात साद रिजवी साहब की, इनके ऊपर खौफनाक किस्म का क्रैकडाउन। नाज़रीन ये जमात, इनके ऊपर ज़ाहिर है बहुत सारे लोगों के शिकवे मौजूद हैं कि ये खामोश रहे जब जुल्म की काली रात थी, ये नहीं बोले और ये खामोश रहे। वो पास्टर न्यूमोलर ने क्या कहा था? उसने कहा कि सबसे पहले ये कम्युनिस्टों के पीछे आई, मैं खामोश रहा क्योंकि मैं कम्युनिस्ट नहीं था। फिर ये यूनियनिस्टों के पीछे आई, मैं खामोश रहा क्योंकि मैं यूनियनिस्ट नहीं था। फिर ये सोशलिस्टों के पीछे आई, मैं खामोश रहा क्योंकि मैं सोशलिस्ट नहीं था। फिर ये मेरे पीछे आए, और बदकिस्मती से उस वक्त मेरे लिए बोलने वाला कोई नहीं था। तो ये काम नाज़रीन तहरीक इंसाफ से शुरू हुआ था। पंजाब में पीटीआई के कारकुनों को घसीटा गया, खवातीन को मारा गया, उधेड़ा गया, और आज वही काम इस मजहबी जमात साथ रिजवी साहब की जमात के साथ हो रहा है। आज इसी तरीके से इनके घरों की चादर और चार दीवार का तकद्दुस इस्तेमाल किया जा रहा है, इसी तरीके से इन्हें सड़कों पर घसीटा जा रहा है, इसी तरीके से इन्हें डंडे मारे जा रहे हैं, और इसी तरीके से आज वो रो रहे हैं, चीख रहे हैं कि भाई हमारे कारकुनों की जानें चली गई। यही काम नाज़रीन तहरीक इंसाफ चीखती रही, चिल्लाती रही कि भाई हमें मारा जा रहा है, हमें क्रैश किया जा रहा है, हमें उधेड़ा जा रहा है, हमारी धज्जियां उड़ा दी गई हैं, हमारे बच्चे जहनी मरीज हो चुके हैं। लेकिन न्यूमोलर ने कहा था कि जब ये कम्युनिस्टों के पीछे मैं खामोश रहा क्योंकि मैं कम्युनिस्ट नहीं था। तो ये नाज़रीन क्रैकडाउन, ये जो रवायत एक डाली गई थी, वो हर जगह पर नजर आती। अब कश्मीर के अंदर देखे ना, एक प्रोटेस्ट हुआ, डेमोन्स्ट्रेशन हुई, जो कि बेसिक राइट्स के ऊपर थी, बुनियादी हुकूक के ऊपर थी। पहले जहर बोला गया, और उसके बाद आखिर में नाज़रीन वहां पर भी तकरीबन आधे दर्जन से ज्यादा लाशें गिरी हैं। उस पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन के ऊपर भी गोलियां चलाई गई, वहां पर भी फायरिंग हुई है, स्ट्रेट फायरिंग हुई। तो ये फायर क्यों करना है एहतजाज के ऊपर, गोली क्यों मारनी है नाज़रीन, ये समझ से बाहर है। और ये किसकी सोच है और किसकी फिक्र है? ये किसने ये तहैया कर रखा है कि जनाब जो भी एहतजाज करेगा उसे मारा जाएगा, उसकी किलिंग होगी, उन्हें गोलियां मारी जाएंगी, उनकी छातियां छलने की जाए। और ये अपने मुल्क के लोग हैं, ये कोई बाहर से नहीं आए हुए। इनके साथ आपके डिफरेंसेस हो सकते हैं, बट स्टिल इनकी पॉलिटिकल प्रेजेंस है, ये पॉलिटिकली मामला को लेकर चलते हैं। पंजाब के अंदर इनकी प्रेजेंस मौजूद है, लिहाजा सोशल मीडिया का एक मैसिव रिस्पॉन्स है, और सोशल मीडिया इनके साथ स्टैंड कर रहा है। बावजूद इसके कि इन्होंने बहुत सारी मामलात के ऊपर एक मुजरिमाना खामोशी रखी, और एक मुजरिमाना खामोशी इस जमात की जानिब से नजर आई है। लेकिन इस वक्त पंजाब में नाज़रीन इनके खिलाफ क्रैकडाउन हो रहा है। फिर नाज़रीन इस्लामाबाद, पूरे पंजाब, लाहौर में कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं, सड़कें बंद की जा रही है, खंदकें खोली जा रही है। फैजाबाद मेन जंक्शन है पिंडी इस्लामाबाद का, उसे बंद किया जा रहा है। लेकिन इनका यह कहना है कि हम निकलेंगे, लाहौर से निकलेंगे, बड़ी तादाद में निकलेंगे, और पूरे मुल्क के अंदर अब ये डेमोन्स्ट्रेशन को फैला रहे हैं, खासतौर पर पंजाब, सेंट्रल पंजाब, और फिर ये इस्लामाबाद। एक एहतजाज होगा, प्रोटेस्ट होगा, और मैसिव होगा। अब जो एहतजाज नाज़रीन कल होना था, एक ऑर्गेनाइज तरीके से होना था, ये जिसके बारे में बहुत सारे लोगों को पता नहीं था, ये मीडिया में खबर चली नहीं थी। इस हुकूमत ने इस तरह का क्रैकडाउन करके इसे एक मैसिव वर्ल्ड वाइड ग्लोबल खबर बना दिया, और वो पाकिस्तान के हवाले से खबर बन रही है नाज़रीन कि फलस्तीन के एहतजाज से पहले क्रैकडाउन किया जा रहा है। फलस्तीन जिसके ऊपर हमारी रियासत की स्टेटेड एक पॉलिसी है, फलस्तीन जिसके ऊपर कायदे आज़म ने पॉलिसी पहले से वाज़ेह कर रखी है, फलस्तीन जिसके लिए नाज़रीन हम 78 सालों से हम तबलीग कर रहे हैं फलस्तीन के हवाले से, हमारे दिल धड़कते हैं, हमारी छातियां छलनी हो जाती हैं जब उनके साथ जुल्म होता है। और आज हम इस मुल्क के अंदर नाज़रीन प्रोटेस्ट नहीं कर सकते, आज हम एहतजाज नहीं कर सकते। तो जो भी इस मजहबी जमात के साथ, साद रिजवी साहब की जमात के साथ, इनके कारकुनों के साथ, हर लेवल पर जहां पर भी हो रहा है नाज़रीन, ये कंडेम करना चाहिए, जुल्म है, ये ज्यादती है। बराए मेहरबानी इनके साथ स्टैंड करें,
برائے مہربانی ان کے خلاف کوئی تنقید کرنے کی، کوئی سخت بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ اس وقت یہ وکٹمز ہیں، اور یہ کوئی دلیری اور بہادری اور بدماشی اور یہ ترم خانی یا فلسفہ نہیں ہوتا کہ آپ ظالم کے ساتھ جا کر کھڑے ہو جائیں۔ ہر وہ بندہ ناظرین جو وکٹم ہے یا جس کے اوپر ظلم ہو رہا ہے وہ ڈیزرو کرتا ہے اور اس کا انسانیت کا تقاضا کرتا ہے کہ اس کے ساتھ کھڑا ہوا جائے۔ جو قوانین بھی بنتے ہیں ناظرین، یہ قوانین بھی، رولز بھی برابر نہیں ہوتی، یعنی لاز بھی برابر نہیں ہوتے۔ لاز ہمیشہ وکٹم کے لیے بنتے ہیں تاکہ اسے ظالم سے بچایا جائے۔ میڈیا کا، صحافیوں کا، جرنلسٹوں کا کام بھی یہ ہے، ہر آواز کا کام یہ ہے کہ وہ وکٹم کے ساتھ، مظلوم کے ساتھ جا کر کھڑی ہو اور اس کے لیے آواز بنے۔ لہذا اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ نظر آ رہا ہے کہ بڑا خوفناک قسم کا کریک ڈاؤن ہونے والا ہے، بھاری پولیس موجود ہے، اور ہماری پولیس بھی ناظرین اللہ تعالیٰ ان کے اوپر بھی رحم کرے، چونکہ پتہ نہیں کس کی پالیسی ہے، لیکن جو ہمارا پولیس والا ناظرین وہ بھی اس میں زخمی ہوتا ہے اور اس کے لیے بھی مشکلات ہوتی ہیں۔ گنڈا پور صاحب کو ناظرین فارغ کیا گیا ہے، خان نے فارغ کیا، اور گنڈا پور کی ایک بڑی بدبودار حالیہ پولیٹکس رہی ہے، نو ڈاؤٹ اس میں۔ گنڈا پور کو عمران خان نے کہاں سے جا کر کہاں پر بٹھایا اور انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا، یعنی اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ ہی فیلڈ میزریبلی، بری طرح سے گنڈا پور فارغ ہوا ہے، بلکہ اس نے ٹیچر کیا ہے اس پوری جماعت کے ساتھ، ان کی پریزنس کے ساتھ، ان کی ریزسٹنس موومنٹ کے ساتھ گنڈا پور نے ٹیچر کیا۔ گنڈا پور از اے میسو فیلئر، کمپلیٹ فیلئر، جو جس طریقے سے، اور پھر خیبر پختونخوا میں ناظرین جو کرپشن ہوئی ہے گنڈا پور کے دور میں، دونوں ہاتھوں سے لوٹا گیا ہے، کھایا گیا ہے، کھلا کھایا گیا ہے۔ گورننس کی تو تباہی وہاں پر نکلی ہوئی تھی، بیوروکریسی بالکل، یعنی گنڈا پور نے بیوروکریسی کو کھلی چھوٹ دے رکھی تھی۔ اب ناظرین جا رہا ہے سہیل آفریدی آ رہا ہے، ایک نوجوان لڑکا ہے، نیا لڑکا ہے۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ پاکستان کی جو انٹیلیجنسیا ہے یا میڈیا یہ اپریشیٹ کرتا ہے کہ بھائی ایک نئی پولیٹیکل کلاس ایمرج ہو رہی ہے، پاکستان کے ٹیلی ویژن کے اوپر رونا روا شروع کر دیا، پٹنا شروع کرے، اور گنڈا پور صاحب ریزسٹ کرے، گنڈا پور صاحب مزاحمت کرے، آپ کے ساتھ ظلم ہو گیا، گنڈا پور کے ساتھ زیادتی ہو گئی، خان کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، نہیں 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 نہیں، ہم نہیں مانتے، ہم نہیں مانتے۔ پاکستان کا بے شرم ٹیلی ویژن میڈیا یہ کر رہا ہے، ہم نہیں مانتے، ہم نہیں مانتے۔ اندازہ لگائیں، یہ ناظرین ہمیشہ سے یہ میڈیا بی یا سی ٹیم کے طور پر کھیلتا ہے، اور یہ ابھی باقاعدہ سے اکسا رہے ہیں خیبر پختونخوا کے ایم پیز کو کہ ریبیلین کریں، بغاوت کریں سہیل آفریدی کے خلاف، عمران خان کے فیصلے کے خلاف بغاوت کریں۔ تو امیجن کریں کہ اس کے لیے باقاعدہ سے ادارے حرکت میں، الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن باقاعدہ سے جاری کر دیا کہ جناب یہ دیکھیں نا، وہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو فیصلہ آیا تھا تو یہ سارے آزاد ہیں، تو چونکہ یہ آزاد ہے تو ڈیفیکشن کلازز نہیں لگتی، ان کے پولیٹیکل کیریئرز نہیں ختم ہوتے، تو لہٰذا یہ ووٹ ڈال سکتا ہے، کوئی بھی کہیں پر بھی ووٹ ڈال سکتا ہے، ووٹ ڈالنے کے لیے آزاد ہے۔ تو یہ باقاعدہ سے پش کیا جا رہا ہے، بیکنگ کی جا رہا ہے، اور میڈیا چیخ رہا ہے، او جی نہیں جی گنڈا پور کے ساتھ جاتی ہوگی، گنڈا پور کو کھڑے ہونا چاہیے، گنڈا پور کو ریزسٹ کرنا چاہیے، مزاحمت کرنا چاہیے۔ بھائی اس کا نام عمران خان ہے، اور عمران خان پاپولیرٹی، مقبولیت یا جس جہاں پر پولیٹیکل اس کا سٹیچر ہے، یہ تمام کے پی کے ایم پیز بھی ایک طرف کھڑے ہو جائیں، یہ لوگ ہی نہیں رہنے دیں گے۔ یہ باہر جا کر ڈھابے پر، ہوٹل پہ، یا اپنے گھر میں جا کر شاید انہیں گھر والے کھانا دینے سے انکار کر دیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ناظرین، اصولی طور پر تحریک انصاف کا وہاں پر ایک مینڈیٹ ہے، پی ٹی آئی کا مینڈیٹ ہے، ان کی ایک پریزنس ہے، ان کے ساتھ وہاں کے 90-94% لوگ کھڑے ہیں۔ لہٰذا یہ کتنا بڑا ظلم ہوگا اور کتنی بڑی زیادتی ہوگی، یا آلریڈی ہو رہی ہے کہ میڈیا کے ذریعے کیمپین ہی خالی چلانا، یہ کتنی زیادہ گراوٹ ہے ناظرین۔ ایک بندہ جو خان فیصلہ کر رہا ہے، پارٹی لیڈر ہے، اور اس کی پارٹی اتفاق کر رہی ہے، اس کے ساتھ متفق ہے، اس کے بعد ناظرین میڈیا کا کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ پش کرے کہ کوئی بھی ان ڈیموکریٹک چیز نہ ہو، لیکن یہ میڈیا سہولت کاری کر رہا ہے اور ایک راستہ پرووائڈ کر رہا ہے کہ ٹھیک ہے وہ ڈیسٹیبلائزیشن ہو، مزید ڈیسٹیبلائزیشن ہو۔ آلریڈی خیبر پختونخوا کے اندر ناظرین حالات خراب ہے، کل ہمارے 17 فوجی جوان شہید ہو گئے ہیں، 17 فوجی جوانوں کی چھاتیاں چھلی ہو گئی ہیں، یہ مذاق نہیں ہے، یہ جانے گئی ہیں، یہ کڑیل خوبصورت تگڑے جوان تھی، ہمارے ٹرینڈ ملٹری آفیشل کی ناظرین جانے جا رہی ہیں، اور یہ بہت خوفناک نمبر ہے۔ 17، 18، گزشتہ ماہ 12 فوجی جوان شہید ہوئے تھے، یہ بہت میسو کیجویلٹیز ہے، یہ بہت میسو شہادتیں ہیں جو کہ ہماری فوج کی جوانوں کی ہو رہی ہیں۔ لہذا وی نیڈ اے اسٹرانگ بیس ہے خیبر پختونخوا، ایک جینون عوامی ریپرزینٹیٹو جو اداروں کے ساتھ بیٹھے، وفاق کے ساتھ بیٹھے، جو وہاں کے جرگے موبلائز کرے، خیبر پختونخوا کی روایات کو دوبارہ سے سینٹر سٹیج دے، وہاں کے لوگوں کو موبلائز کرے، کولیکٹیو ایک ایفرٹ ہو، اسٹرگل ہو، تاکہ ہم اس کرائسس سے نکلیں۔ ہم نہیں افورڈ کر سکتے کہ ہماری فوجی جوانوں کی لاشیں اٹھائیں۔ یہ عجیب ڈرامہ ہے ناظرین، عجیب مذاق ہے بھائی، یہ بہت میسو نمبرز ہیں جو کہ ہمارے فوجی جوانوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں، یہ خوفناک نمبر ہے، یہ پریشان کن نمبر ہے۔ اس پر کلیجے پھڑنے چاہیے وفاقی حکومت کے، اور حکومتوں کی چیخیں نکلنی چاہیے، اور سب کو بھاگ کر جانا چاہیے کہ خیبر پختونخوا میں حالات کو اسٹیبلائز کرے۔ لیکن ناظرین اس ملک میں ظاہر الٹی گنگا بہتی ہے، اور یہاں پر کوئی اور ہی معاملات چلتے ہیں۔ آخر میں ناظرین ایک خبر رکھتے تھے آپ کے سامنے، بہت ہی افسوسناک ہے اور پریشان کن ہے۔ یہ ڈان نیوز کے بڑے پرومیننٹ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں ثناء اللہ خان صاحب، یہ انہوں نے لکھا ہے کہ 14 سال بعد ڈان نیوز چھوڑ رہا ہوں۔ یہ مت پوچھیں کیوں چھوڑا، کیونکہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ تو 14 سال خالی ڈان کے لیے کام کرنے والے، دہائیوں پر مبنی ان کا تجربہ ہے ثناء اللہ خان صاحب کا، اور یہ 14 سالوں بعد پاکستان کا پرومیننٹ قائد اعظم کے دور کا شروع ہوا میڈیا چینل یا میڈیا انڈسٹری کو چھوڑ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ تو یہ پاکستان کے اندر ناظرین بولنے کی یا اصل جو اوقات ہے آواز کی یا فریڈم آف سپیچ کی، وہ یہ ہے، ان کا ایک ٹویٹ ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔